नाज़रीन, अफगानिस्तान की सूरत हाल के ऊपर तमाम स्टेक होल्डर्स और बिलखुसूस अफगानिस्तान के अंदर तमाम जो इस वक्त ताकतें हैं वो सर जोड़ कर बैठी हैं और तालिबान के हवाले से नई हुकूमत के क़याम के ऊपर इस वक्त गौर व खौस किया जा रहा है। गुज़िश्ता दिनों हमने देखा कि तालिबान के अफगानिस्तान पर कंट्रोल हासिल कर लेने के बाद कुछ जगहों के ऊपर से मज़ाहमती अंदाज में या मज़ाहमत देखने में आई, कुछ एलिमेंट जिसमें अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद और इसके अलावा भी कुछ लोगों की जानिब से तालिबान के खिलाफ मज़ाहमत की बातें सुनने को और देखने को मिली। लेकिन हमने देखा कि आज वो उठने वाली आवाज़ें भी दब गई हैं और वो तमाम लोग तालिबान की हिमायत में आ गए हैं कि वो उनकी हिमायत करेंगे और जो भी हुकूमत बनेगी उसकी हिमायत जारी रखेंगे। ये वो सूरत हाल है और इस पर एक सवाल उठता है कि क्या अब अफगानिस्तान के अंदर जो इससे पहले बातें या तज्जिए किए जा रहे थे कि किसी खाना जंगी का खतरा है या अफगानिस्तान के अंदर इसी तरह के अगर कोई मुखालिफ धड़े या ग्रुप्स हैं तो उसको लेकर के अफगानिस्तान में एक बार फिर खाना जंगी हो जाएगी, क्या इसका खतरा अब टल गया है? ये एक बड़ा अहम सवाल है। दूसरी तरफ जो अफगानिस्तान के अंदर जो हुकूमत बनेगी उस हुकूमत के एक्सेप्ट करने के हवाले से या उसको तस्लीम करने के हवाले से भी अभी एक बहुत बड़ा सवाल या एक मरहला बाकी है कि जो भी हुकूमत का क़याम होगा उसको क्या तमाम आलमी बरादरी और तमाम स्टेक होल्डर जो हैं वो उसको तस्लीम भी करेंगे। और बिलखुसूस तालिबान की हुकूमत के हवाले से एक और जो अहम बात सामने आ रही है जिसमें अफगानिस्तान के अंदर ख़वातीन के हकूक़, बच्चियों के स्कूल जाने के हवाले से और दीगर इंसानी हकूक़ के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार माजी में और अब भी किया जा रहा है, क्या वो तहफ़्फ़ुज़ात बाकी रहेंगे या फिर अब की बार जो हुकूमत कायम होगी वो बिल्कुल मुख्तलिफ होगी और तमाम तर इंसानी हकूक़, ख़वातीन के हकूक़, बच्चियों के हकूक़ और वो तमाम नुकात जो कि इस पर बयान किए जा रहे हैं जिसका खतरा या खदशा जाहिर किया जा रहा है, क्या वो तमाम चीज़ें अब की बार नहीं होंगी? ये एक बहुत अहम है। इसके अलावा गुलबदीन हिकमत यार साहब की जो मुलाकात है अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर उनसे भी हुई है और तमाम जो इसके अंदर स्टेक होल्डर्स, जिस तरह से पहले भी आपको बताया कि उन तमाम लोगों की जो मुलाकातें और उनसे मुशावरत जारी है, मुस्तकबिल का लाहे अमल क्या होगा इस सब पर बात करेंगे। खत्ते पर इस पर पड़ने वाले असरात और ये खत्ता क्या अब अमन की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है? बरसों की खाना जंगी, जंगो जदल, गोली बारूद, इसकी जो बू है क्या अब ये मरहला इख्तिताम पजीर होने को है? इस सब पर आज बात करेंगे। मुझे ज्वाइन करेंगे काबुल से पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद होंगी। हम आपका बहुत शुक्रिया सुमेरा, आप प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं। न्यूयॉर्क से हमारे साथ मौजूद होंगे तज्जियाकार जहांगीर खटक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और दिफाई तज्जियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शेब साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। सर, आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया कि आप मेरे प्रोग्राम में मौजूद हैं। सुमेरा, आपसे मैं आगाज करता हूं। आप वहां पे काबुल में अफगानिस्तान में मौजूद हैं, रिपोर्ट कर रही हैं, चीजों को देख रही हैं। खवातीन के हवाले से जिन तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में खदशात जाहिर किए गए, जिन चीज़ों के बारे में खदशा जाहिर किया गया, क्या आपने वो कुछ देखा कि क्या अब की बार तालिबान का रवैया वैसा नहीं है जैसा माजी में रहा और अब खवातीन के लिए एक महफूज अफगानिस्तान तालिबान की हुकूमत में भी रहेगा? इसमें फरीद सबसे बड़ी बात यह है कि हालात जो ग्राउंड रियलिटीज हैं, हमने अक्सर वेस्टर्न मीडिया की रिपोर्ट्स देखी जब हम यहाँ नहीं भी आए थे, तो उसमें बहुत कॉन्ट्रास्ट पाया जाता है। कॉन्ट्रास्ट कैसे है कि ऐसी ऐसी कहानियां, ऐसी ऐसी जो उसको प्रोपेगेंडा कहा जाता है, इस टाइप की चीजें यहाँ पर सुनने को मिल रही थी कि हमें लगा कि शायद अफगानिस्तान अब गिरा। हमने अपने सिफारत खाने के लोगों को इवन मना करना शुरू कर दिया कि वो सड़कों पर ना जाएं। लेकिन जब हम यहाँ पर आए हैं तो हर चीज बेहतर है, शहर में अमन अमान बेहतर है, लड़कियां अपने स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज जा रही हैं। कल मैंने एक तालिब कमांडर का इंटरव्यू किया, उन्होंने हल्फन ये बात की कि हमारे अगर कुछ लोग तंग करते पाए भी गए हैं, क्योंकि जाहिर है जो सबसे निचला केडर है, जो स्ट्रीट गार्ड है, उनमें तालीम की कमी है, इसमें कोई शक नहीं है। कुछ वाकयात हुए भी हैं, लेकिन स्ट्रिक्टली ये ऑर्डर्स वहां तक हर सेक्टर कमांडर की तरफ से दिए गए हैं कि खवातीन के साथ किसी किस्म की कोई बदतमीजी, यानी हालात वैसे नहीं है जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था। रिपोर्टिंग करने में कोई एज अ जर्नलिस्ट आपको कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी, कोई दुश्वारी का सामना तो नहीं करना पड़ा बीइंग फीमेल रिपोर्टिंग फ्रॉम देयर? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और मुझे इसमें कतन कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ा। हाँ, अलबत्ता जलालाबाद से जब मैं रिपोर्ट कर रही थी, निंगरहार सूबे से,
تو اس وقت بالکل الٹ معاملہ تھا جب میں وہاں پہ ایک چوک پر مجھے رپورٹ کرنا تھا, ایک پیس کو کیمرہ ریکارڈ کرنا تھا, تو وہاں الٹا لوکل جو تھے, لڑکے تھے, مرد تھے, وہ دے اسٹارٹڈ انسرکلنگ می, اور وہ میرے ارد گرد جمع ہونا شروع ہو گئے بڑی تعداد میں. تو جب وہاں پہ طالبان سیکورٹی کے لوگ پھر رہے تھے, تو دے came there, they approached me, they given me that protection. میرے ارد گرد کھڑے ہوئے, انہوں نے مردوں کو منع کیا کہ خواتین سے, خالص خاتون سے بالکل آپ فاصلے پر کھڑے ہو جائیں. اور پھر جب ہم کابل آئے ہیں تو کابل میں بھی یہی صورتحال. اچھا, ایئرپورٹ کی کیا صورتحال ہے سمیرا؟ کیونکہ آج بھی 7 لوگوں کی وہاں پہ ہلاکت کے حوالے سے کہا ہے, ابھی بھی وہ ٹرموائل ہے, وہ وہاں پہ ابھی بھی کشیدگی ہے ایئرپورٹ کے اوپر. جی بالکل, میں ابھی کچھ دیر میں ہمارا سفارت خانہ جو ہے ان کے ساتھ میں جا بھی رہی ہوں وہاں پہ, کیونکہ سننے میں یہی آیا کہ بہت مخدوش صورتحال ہے, اور اس صورتحال کے ذمہ داران جو ہے وہ فورن فورسز کو کہلایا جا رہا ہے, جبکہ میری اطلاع کے مطابق جو ایئرپورٹ کے اندر فورن فورسز ہیں ان کا بھی بس نہیں چل رہا, کیونکہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے, ڈی او ڈی ڈیفنس منسٹری کی جانب سے جو امریکہ کی ہے, ایسے متضاد بیانات آ رہے ہیں کہ جیسے وہ پورے افغانستان کو ہی اسائلم دینے پر تیار ہے. اگر یہاں پر کسی کو ای میل میں کوئی ویزا آیا ہے یو ایس کی جانب سے, یا کوئی پیپر ڈاکیومنٹ آیا ہے, تو 4 افغان اس کا پرنٹ آؤٹ لے کے وہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ ہمیں بھی یہ ای میل آئی ہے. رائٹ, میں ذرا جہانگیر خٹک صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. یہ جس طرح سے آپ نے اب کابل کی صورتحال, افغانستان کی صورتحال سمیرا نے بتائی, یہاں پہ امریکہ میں کیا باتیں چل رہی ہیں, اور جس طرح سے انہوں نے کہا کہ اگر ایویکویشن ہے, یہ 20 سال تک امریکہ یہاں پہ رہا, اور اس کے بعد اب جب ایویکویشن ہو رہی ہے تو اتنی, جسے کہتے ہیں کہ بد انتظامی دیکھنے میں آ رہی ہے, آخر کیوں؟ دیکھیے, یہی بد انتظامی امریکہ میں ایک میرے خیال ہے اچھا خاصا بڑا پولیٹیکل کرائسس بنانے کی اہلیت رکھتا ہے, اور آلریڈی امریکہ میں جو سیاسی ہلچل ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے. ریپبلکن پارٹی کی جانب سے صدر جو بائیڈن پر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے کہ انہوں نے اس معاملے کو بہت زیادہ مس مینیج کیا. یعنی جس دن کابل فال ہو رہا تھا یا سقوط ہو رہا تھا اس دن جو بائیڈن چھٹیاں منا رہے تھے, اور وہ 2-3 دن تک تو کیمپ ڈیوڈ سے نکلے ہی نہیں. پھر اس کے بعد ان کی تصویریں آنا شروع ہو گئی کہ وہ ایک ٹی وی اسکرین کے سامنے اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہاں پر اس پر بھی بڑی تنقید کی گئی کہ افغانستان میں اتنا بڑا کرائسس ڈیولپ ہو رہا ہے, اور صدر صاحب جو ہے وہ چھٹیاں منا رہے ہیں. تو پھر اس کے بعد وہ واپس اپنا واشنگٹن آئے, اور انہوں نے وہاں سے 2-3 دفعہ بات بھی کی. اس وقت سے لے کر آج بھی شاید وہ بات کریں گے دوبارہ. یہاں پر جو ریپبلکن پارٹی ہے ان کی طرف سے تنقید, پر ڈیموکریٹس کے اندر بھی بہت زیادہ ان پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں. جو ہاؤس اسپیکر نینسی پیلوسی ہے, انہوں نے آئندہ ہفتے ایک ہیئرنگ کا اعلان کیا ہے کہ جس میں یہ پوچھا جائے گا کہ آخر یہ اتنا بڑا ایک بہت بڑا ڈباکل ہوا ہے, امریکہ کی بہت زیادہ اس میں جگ ہنسائی ہوئی ہے. اور ساتھ یہ کہ وہاں پر انہوں نے اینٹونی بلنکن جو امریکہ کے وزیر خارجہ ہیں, اور وزیر دفاع لائیڈ آسٹن, دونوں کو بلایا ہے کہ آپ آئیے اور یہ ایکسپلین کیجئے کہ آخر یہ ہوا کیا. اور پھر سب سے بڑا سوال جو اٹھایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ نے افغانستان کی فوج پر گزشتہ 20 سالوں میں 82 ارب ڈالر سے زیادہ لگائے, اور اس کے بعد یہ فوج تو ایک دن بھی نہ ٹھہر سکی. تو وہ فوج گئی کہاں؟ اور یہ آخر اتنا بڑا, یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 100 سالوں میں ایسا ڈبیکل کسی بھی فوج کا نہیں دیکھا گیا جو کہ افغانستان میں ہم نے گزشتہ ایک ہفتے, کچھ 2-3 ہفتوں میں دیکھا بیسیکلی, کیونکہ 6-7 دنوں میں انہوں نے پورا افغانستان طالبان نے پکڑ لیا تھا. جی ہاں بالکل, ان کی زیادہ یہاں پر سیاست بہت زیادہ کہا یہی جا رہا تھا کہ توقعات نہیں تھی, لیکن سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ آخر امریکہ جیسی سپر پاور جو وہاں رہی, اس سے اتنی بڑی مس مینجمنٹ اور مس کیلکولیشن ہوئی کیسی؟ اس پر مزید بات کرتے ہیں آپ سے جہانگیر صاحب. امجد شعیب صاحب, ایک بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے اس خطے کے لیے, افغانستان کے لیے. ایک عرصے تک یہ ریجن, یہ افغانستان بالخصوص اس جنگ و جدل, گولی بارود میں رہا, اور یہاں پہ امن و استحکام جو ہے وہ وقت کی اہم ضرورت سمجھا جاتا رہا ہے اور سمجھا جا رہا ہے. پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ اب جو حکومت بنے گی, کیا وہ تمام سٹیک ہولڈرز آسانی کے ساتھ اس کو تسلیم کر لیں گے, اور جنگ کا خطرہ, خانہ جنگی کا خطرہ اب افغانستان اور اس خطے سے ٹل گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, جس طرح امریکہ نکلا تھا, امریکہ کی موسٹ پرابلی ان کی سوچ یہی تھی کہ ہم نکلیں گے اور پھر پیچھے یہ خانہ جنگی ہوگی,
तभी वो साथ वाले ममालिक को कह रहे थे कि आप अपनी सरहदें खुली रखें। और मेरा ख्याल है कि सबसे बड़ी मायूसी उनको यही हुई है कि खाना जंगी हुई नहीं। जिस तरह के वहां की फोर्सेस ने कोई रेजिस्टेंस नहीं शो किया, अवाम ने कोई रेजिस्टेंस नहीं शो किया, उससे तो लगता है कि अवाम समझ रहे थे कि सारे मसले की जड़ बुनियाद अमेरिका और भारत है, ये निकलेंगे तो अमन आए। ठीक। अब वो निकले तो अमन एक लिहाज से अमन है, जैसे भी स्मेरा भी बात कर रही थी कि काबुल में चीजें बिल्कुल नॉर्मल नजर आ रही हैं। लेकिन ये मत भूलिए कि अफगानिस्तान 20 सालों में इसकी अपनी एक ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। इसमें करप्शन, पैसा खाना, अमरीकियों से पैसा लेना, भारत से लेना, ये बड़ा आम हुआ, एक नॉर्मल वे ऑफ लाइफ बन चुका है वहां पे। ठीक। अशराफिया गरीब गुरबा तो बेचारा उसी तरह ही। अब वो लोग जो है वो दोबारा पैसे लेके फिर प्रॉक्सीज भी बन सकते हैं। मेरा ख्याल है बाहर की कुव्वतों की सबसे पहली कोशिश ये होगी कि यहाँ पे जो कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की जा रही है वो नाकाम हो, कंसेंसस हो ना सके। अमजद साहब, जिन प्रॉक्सीज की आप बात कर रहे हैं, क्या ये प्रॉक्सीज मौजूद हैं? क्योंकि यकीनी तौर के ऊपर भारत ने एक बड़ी सरमायाकारी की है, वो इतनी आसानी के साथ अपनी शिकस्त या यहां से अपने किरदार को महदूद होते हुए तो नहीं देख सकेगा। जी, वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग तो उनकी बाद में, उसका इम्प्लीमेंटेशन का किस्सा तो बाद में चलेगा, लेकिन जो इमीडिएट है चीजें करने की वो तो उनकी प्रॉक्सीज मौजूद है ना। जिन्होंने जो पहले से पैसे खाते आ रहे हैं, उनके पे रहे हैं, वो वही मौजूद हैं। एनडीएस के लोग कोई, मतलब जब आपने आम माफी दे दी तो मासवाए उन चंद लोगों के या उनके इतनी आबादी में से 8-10 हजार जो एयरपोर्ट पे आपको नजर आ रहा है, बाकी तो सारे जो है वो मौजूद हैं यहाँ पे। और वो जो जिसकी जहां वफादारियां थी वो वहां पे दोबारा भी काम करेगा। और उसमें सबसे पहली कोशिश यही होगी कि इनका कंसेंसस ना हो सके, ताकि यहीं पहले स्टेप के ऊपर ही ये मामला गड़बड़ हो जाए। इसमें मैग्नेनिमिटी दिखानी होगी तालिबान ने। वो मैग्नेनिमिटी इस तरह है कि आप सबको अकोमोडेट करें, उनकी डिमांड्स, उनको रैशनलाइज थोड़ा बहुत करके तो उनकी डिमांड माने, ताकि वो ऑन बोर्ड हो जाए, क्योंकि मुल्क में अमन लाना है। वरना तो ये होगा कि अगर आप डिमांड्स के ऊपर थोड़ा इंसिस्ट करते हैं कि ऐसे नहीं ऐसे, तो फिर इख्तलाफ बन जाएगा। तो इस वक्त जरूरत है कि गिव एंड टेक करके लोगों को ऑन बोर्ड कर लिया जाए, स्टेक होल्डर्स। तो अगर ये नहीं होता तो आप देख लीजिए कि जब इंक्लूसिव गवर्नमेंट ही नहीं बनती, ये पहला स्टेप है, तो किसी ने रिकॉग्नाइज क्या करना है इनको, या आगे किसी ने यहाँ के इन्वेस्टमेंट क्या करनी है, जो बाकी कहानी है, चाइना आए, रशिया आए, पाकिस्तान आए, वो तो फिर हवा में उड़ जाएगी। तो इसलिए ये इस वक्त बड़ी कोशिश होगी उन मुल्कों की कि वो यहाँ पे काम करें। उनमें अमरुल्लाह साले भी है, मेरा अपना ख्याल है कि अहमद वली जो है, अहमद वली मसूद, अहमद शाह का बेटा, वो पहले उखड़ा हुआ था, लेकिन मेरा ख्याल है कि उसको थोड़ा बहुत समझाया गया है तो वो शायद रास्ते पे आ जाएगा। उन्होंने तो अपनी हिमायत का ऐलान कर दिया है। अशरफ गनी के भाई ने भी जो है वो हिमायत का ऐलान किया है, वही तमाम एलिमेंट से है। लेकिन ये कि उन्होंने कोई डिमांड्स अपनी रखी होंगी, मशरूत होगी, ऐसे नहीं होगा। ठीक है, तो वो मेरा ख्याल है कि उनको अकोमोडेट कर लेना चाहिए, ताकि पंजशीर वैली जो है वो पहले भी तालिबान के कब्जे में नहीं आ सकी, रूसियों के नहीं आ सकी, लेकिन मेरा अंदाजा है कि अगर अहमद शाह वली ऑन बोर्ड हो जाए तालिबान के साथ तो पंजशीर वैली में अमरुल्लाह साले कुछ नहीं कर सकते। ठीक है सर, एक कमर्शियल ब्रेक मैंने लेनी है, ब्रेक के बाद आएंगे तो इसी चीज के ऊपर जरा आगे बात करते हैं कि इंक्लूसिव जो एक मुश्तरका सबके साथ मिलकर हुकूमत साजी का मरहला, क्या ये इतना आसान है या फिर एक बहुत बड़ा चैलेंज है इस वक्त आइंदा आने वाले दिनों में अफगानिस्तान और इस खत्ते के लिए। एक ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुमरा, बताइएगा जरा कि इस वक्त हुकूमत साजी के लिए जोड़ तोड़ क्या हो रही है? क्या ये इतना आसान है कि सबके साथ मिलकर एक ऐसी हुकूमत बनाई जाए जिस पर कोई एतराज ना हो, या जिस तरह से अमजद शुएब साहब ने कहा कि अगर कोई ऐसे एलिमेंट्स या ऐसे ग्रुप्स रह गए जो कि इस पर इत्तेफाक उन्होंने नहीं किया तो देन खतरा तो है और खाना जंगी भी हो सकती है, लड़ाई भी हो सकती है? फरीद, मेरा ख्याल है कि जहां लोग हमेशा कहते हैं ना कि 20 साल पहले वाला वक्त नहीं रहा अफगानिस्तान पे, तो उसको यहाँ पर भी इस पैराए में भी इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है कि ये तालिबान भी वो 20 साल पहले वाले बिल्कुल उजड़ गंवार तालिबान नहीं है। टेक्नोलॉजी को हमसे ज्यादा बेहतर इस्तेमाल करते हैं,
اور بلکہ مجھے تو یہ بھی پتہ چلا تھا اندرونی ایک بات چیت میں کہ جب زلمے خلیل زاد نے ان کو ڈرافٹ تھمایا تھا دوحہ اکارڈ کا، تو انہوں نے واپس ان کو اکارڈ دیا 7 املا کی غلطیاں نکال کے انگریزی کی، یہ ٹھیک کر کے لائیں پھر ہم سائن کر دیتے ہیں. تو وجہ یہ ہے کہ ابھی ہر چیز اتنی آسان بھی نہیں ہے، ہمارا ریزسٹنس ہے، لیکن پولیٹیکل سیٹلمنٹ کے لیے اگر ڈاکٹر عبداللہ اور حامد کرزئی اس وقت ایک ہی گھر میں بیٹھے انتظار کر رہے ہیں کہ کسی طرح طالبان ان کو اندرونی اپنی سیٹلمنٹ کر کے اور آئیں اور بات چیت کریں اور پھر وہ اس کو ایکسیپٹ کریں گے پورے کھلے دل کے ساتھ، تو اٹ شوز کہ وہ لوگ تیار ہیں، بس صرف وہ فائنل ایک اعلان کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ اعلان ہو اور اس اعلان کے بعد وہ لوگ فائنلی حکومت بنائیں. ایک کل ہم ڈاکٹر عبداللہ اور حامد کرزئی صاحب سے میری ملاقات ہوئی ہے، ایک مجھے اس کے اندر ایک امید نظر آئی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ طالبان ان کو اب جلد از جلد اپروچ کر لیں. اٹ مینس کہ پشتون کمیونٹی 60% آف افغانستان یہ تو وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو اپروچ کر لیں، لیکن اگر طالبان سے آپ کی جو افغان طالبان سے بات ہوئی ہوگی، آپ نے اس بارے میں پروب کیا ہوگا، وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ اپروچ کرنا چاہ رہے ہیں، کب کریں گے؟ بالکل آپ نے سہیل شاہین صاحب کے انٹرویو سنے ہیں، آپ نے ذبیح اللہ کا پہلا پریسر سنا ہے، آپ نے ڈاکٹر عبداللہ کے ٹویٹس میں غالباً آپ کو میں بلکہ سجیسٹ کروں گی کہ ان دنوں آپ عبداللہ کے ٹویٹس کو لازمی فالو کریں کہ اس میں ان کی ٹون کتنی ایک سافن اپ ہے ٹورڈز طالبان. اور طالبان سے جہاں تک ہماری بات ہو رہی ہے، دیکھیں ان کو بھی ایک ریئلائزیشن ہے، everything has flipped itself in 20 years span of time. ہر کسی کو پتا ہے کہ وہ کس حد تک ریزسٹ کر سکتا ہے یا کس حد تک وہ اپنی تمام تر صلاحیتیں استعمال کر سکتا ہے. طالبان کو ایک کلیئر ایجوکیٹڈ فیس چاہیے ملک چلانے کے لیے، جو ان کو پہلے ہی میسر ہے ڈاکٹر عبداللہ کی شکل میں. حامد کرزئی کے بیٹے جو ہے وہ بھی کافی حد تک امیدوار ہیں کسی نہ کسی سلاٹ کے، تو ان کو پتا ہے کہ وہ اور انکلوسیو کے بغیر نہیں چل سکتے اور وہ کریں گے. آئی تھنک یہ 1 ہفتے کا ٹائم بڑا کروشل ہے. ملا غنی برادر کابل میں ہیں، ہیبت اللہ بھی آ جائیں گے جب ان کی ساری کنسلٹیٹو راؤنڈز پوری ہو جاتی ہیں. تو وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ملا غنی برادر ہم صحافیوں کو بھی بلا کر بات کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. تو بس ہم بھی یہی انتظار کریں کہ یہ تمام بالکل آپ نے کہا انکلوسیو گورنمنٹ اینڈ دی کمنگ، آنے والا جو 1 ہفتہ ہے بڑا کروشل ہے، بہت اہم ہے. بالکل جہانگیر خٹک صاحب، یہ جو آپ بات سن رہے ہیں اس کے اوپر بھی گفتگو کرتے ہیں، لیکن ایک چیز جو بڑی اہم ہے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کے ایک سابق صدر اور موجودہ صدر، جو سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے، بڑی تنقید کر رہے ہیں اس معاملے کے اوپر، اور انہوں نے افغانستان سے انخلا کو امریکہ کے لیے بڑی شرمندگی قرار دیا ہے. عام عوام جو ہے، امریکی عوام جن کے ٹیکسز کا پیسہ یہاں پر لگا، ان کا کیا خیال ہے؟ کیا وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جو انخلا رہا ہے یہ باعث شرمندگی ہے اور امریکی عوام کے لیے بھی، امریکہ کے لیے بھی اس کے چہرے کے اوپر ایک بدنما داغ کے طور پہ سامنے آیا؟ دیکھیے، جب ڈونلڈ ٹرمپ نے خود طالبان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا گزشتہ سال، تو اس وقت بھی اس معاہدے کی یعنی یہ افغانستان ایک ایسا ایشو تھا جو گزشتہ الیکشنز ہوئے تھے جس کے نتیجے میں جو بائیڈن الیکشن جیتے، اس میں صرف ایک نقطہ جس کے اوپر بائیڈن اور ٹرمپ کے درمیان اختلاف نہیں تھا وہ افغانستان ہی تھا. یعنی ٹرمپ بھی افغانستان سے امریکی افواج کو نکالنا چاہتے تھے اور بائیڈن بھی، اور اسی کے نتیجے میں یہ ان کا معاہدہ ہوا. لیکن جو اب تنقید آ رہی ہے وہ اس بات پر نہیں آ رہی ہے. جب جو بائیڈن نے اس سال اپریل میں اعلان کیا تھا کہ میں پہلے انہوں نے 11 ستمبر کا اعلان کیا، پھر انہوں نے کہا 31 اگست تک ہم نکل آئیں گے، اس وقت امریکہ میں جو پبلک اوپینین پولز ہوئے تھے تو مور دین 60% سے زیادہ لوگ اس حق میں تھے کہ امریکی افواج کو وہاں سے نکالا جائے، اور ساتھ یہ صرف 29%. لیکن نکالنے کے اوپر تو اتفاق تھا، لیکن یہ جو سب کچھ ہوا ہے کیا یہ ایکسپیکٹڈ تھا؟ طریقہ کار یہی اسی پر میں آ رہا ہوں کہ جہاں پر جو جگ ہسائی ہوئی اور جہاں پر کہ امریکہ کے جو ووٹرز ہیں وہ بھی بہت زیادہ غصے میں ہیں، وہ جس طریقے سے یہ ہینڈل ہوا. دیکھیے، صدر بائیڈن سے بار بار یہ تقاضا کیا جا رہا تھا کہ یہ جو اس وقت کابل ایئرپورٹ پر دیکھا جا رہا ہے، لوگوں کی اپلیکیشنز ان سے کہا گیا تھا کہ ان کو جلدی پروسیس کریں. ہو یہ رہا تھا کہ جون کے مہینے تک اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ صرف 100 اپلیکیشنز 1 ہفتے میں پروسیس کر رہا تھا، یعنی 400 اپلیکیشنز، اور جو آپ کی کیو لگی ہوئی تھی وہ ہزاروں اپلیکینٹس کی تھی. اور ان کے اوپر بار بار یہ پریشر ڈال رہے تھے تمام، یعنی لا میکرز بھی اور
मीडिया भी कि आप इनको तेज करें, इन लोगों को अगर आपने वापस यहाँ लाना है तो प्रोसेस तेज करें। वो इसमें उन्होंने बहुत ज्यादा टाइम जाया कर दिया। तो इसीलिए ये जो मैं आपको कह रहा हूँ कि हियरिंग्स वगैरह जो हो रही है वो इसीलिए हो रही है कि आखिर ये हुआ क्यों, क्योंकि अमेरिका का वहां से निकलना तो बिल्कुल तय था। वो तो देखिए जब जंग शुरू हुई थी, अभी जो किताबें आई हैं गुज़श्ता कुछ महीनों में, उनमें तो अब बिल्कुल वाज़ेह है कि पहले ही साल में अमेरिका के जो ग्राउंड कमांडर्स थे उन्होंने यहाँ पर पॉलिटिकल लीडरशिप को आगाह कर दिया था कि जनाब इसका मिलिट्री सोल्यूशन नहीं निकल सकता, ठीक। आप इसका पॉलिटिकल सोल्यूशन निकाले। लेकिन उस वक्त चूंकि वहां पर बुश और उनके सारे साथी थे जो कि इस हक में नहीं थे, इसीलिए जंग जारी रखी गई। तो जंग के खात्मे के ऊपर कोई इख्तलाफ नहीं है। ठीक। जिस तरीके से मिसहैंडलिंग हुई है, जिस तरीके से अमेरिका की जग हसाई हुई है, उसके ऊपर बहुत ज्यादा है। और एक छोटा सा कमेंट मैं करना चाहूंगा कि हामिद करजई और अब्दुल्ला के बाकायदा तालिबान के साथ न सिर्फ राब्ते हैं, बल्कि तालिबान लीडर्स उनके घर जा रहे हैं। अब्दुल्ला का घर जो है वो इस वक्त अफगान सियासत का मरकज बना हुआ है। आज भी तालिबान के काफी सारे सीनियर लीडर, जिनमें मुल्ला खैरख्वाह भी शामिल हैं, वो आज उनसे मिले हैं जाकर। और जो फ्यूचर की गवर्नमेंट है उस पर बहुत ज्यादा उनकी मुशावरत जारी है। तो वो राब्ते उनके बहुत ज्यादा काफी ज्यादा हैं। और इम्कान यही है कि शायद ये अफराद को और कुछ और लोगों को भी आने वाली गवर्नमेंट में कोई ना कोई जगह मिल जाए। राइट, बिल्कुल ठीक। जहांगीर साहब, ये जो आपने बात की है कि जो सेंटर ऑफ द पॉलिटिक्स है इस वक्त यकीनन बहुत ज्यादा इसके ऊपर जोर दिया जा रहा है और यही फोकस है, इसके ऊपर मरकज निगाह भी है, इस पर जोर भी बहुत ज्यादा देखने में आ रहा है कि जल्द अज जल्द कोई एक ऐसी इंक्लूसिव गवर्नमेंट हो। अमजद शरीफ साहब, जो मिसमैनेजमेंट की बात हुई है कि अमरीकी इनखला जो था वो लिखा तो था, तय तो था, मिसमैनेजमेंट हो गई है। ये मिसमैनेजमेंट आइंदा आने वाले दिनों के अंदर क्या किसी तौर पे अमेरिका का इस रीजन के अंदर जो रोल है क्या उस पर भी इफेक्ट करेगा, या फिर यहां पे इनडायरेक्टली उसका रोल इसी तरीके से चलता रहेगा जैसे कि अमेरिका चाहता है? नहीं, मेरा ख्याल है यहाँ पे थोड़ी सी एक मिसअंडरस्टैंडिंग ये भी हुई है कि इंप्रेशन ये था कि जैसे ही तालिबान काबिज हुए तो फिर वो निशाना बनाएंगे उन लोगों को जो कि जिनको वो समझते हैं कि वो गद्दार थे और अमेरिका के साथ तावन करते रहे, उनमें इंटरप्रेटर्स वगैरह थे। अगर वो हम हिसाब लगाएं तो वो काफी सारे वो कुछ हजार लोग बनते थे। इसी तरह कोई और भी होंगे जिन्होंने बरतानिया के साथ या और मुल्कों के साथ काम किया होगा, तो वो तादाद बन जाती थी अच्छी खासी। लेकिन अब जब तालिबान ने आम माफी दी, तालिबान कह रहे हैं कि हम किसी को कुछ कह ही नहीं रहे, तो फिर हर किसी का जवाब नहीं बनता कि वो उठ के एयरपोर्ट पे पहुंच जाए। वहां पे तो लोगों की कोशिश ये है कि किसी न किसी तरह हम अमेरिका पहुंच जाए इसी बहाने। मैं यही पूछना चाह रहा हूं अमजद साहब, ये हलचल वैसे आखिर है क्यों? यानी कि लग यही रहा है कि हर शख्स जो है वो अमेरिका जाने के लिए तैयार है, जबकि तालिबान एक तरफ कह चुके हैं कि आम माफी भी है और वो सूरत हाल नहीं है जो आज से 20 साल पहले थी। मैं तो वही कह रहा हूं मैं कि यहाँ पे वहां पे जब हालात पुरअमन हैं तो ये तो एक टेस्ट केस है कि अमेरिका उन लोगों को कहे कि भी हम आहिस्ता आहिस्ता प्रोसेस कर रहे हैं, आप आगे इधर जमघटा ना करें, आपको खतरा क्या है। जब तालिबान ने इंश्योरेंस दी है तो आप आराम से बैठे उधर और अपनी एप्लीकेशन देते रहें। तो वो कुछ ना कुछ वहां पे लोकली हैंडल करने की जरूरत है। यहाँ से हुआ ये है कि इनकी एम्बेसी स्टाफ वगैरह वो निकल गया है, पीछे वो आर्मी वगैरह मौजूद है, उनका काम सिक्योरिटी का है। तो ये कोई टेक्टफुली हैंडल करने वाली वहां पे कोई सूरत हाल रही नहीं। जो बात आप पहले कर रहे थे, अभी ये जहांगीर साहब ने भी, खटक साहब ने की, वो बिल्कुल दुरुस्त है। जब दोहा में मुज़ाकरात हो रहे थे तो आपको याद होगा कि हाई पीस काउंसिल जो है वो अब्दुल्ला हेड कर रहे थे। जी हाँ, अब्दुल्ला जो है वो अशरफ गनी का मुंह नहीं देखना चाहते थे, उसको चाहते नहीं थे कि ये कहीं नजर भी आए। और आपको पता है कि ये दोनों की इतनी मुखासमत थी कि इन्होंने दोनों ने अपने आप को सदर ऐलान कर दिया। और अब्दुल्ला समझता था कि हर दफा अशरफ गनी बेईमानी करके तो ये बैठ जाता है। लिहाजा अब्दुल्ला तालिबान के साथ पहले ही थ्रू हो चुका था दोहा में, उसने अपनी अंडरस्टैंडिंग पहले ही बना ली। लिहाजा उनको कोई फिक्र नहीं थी, वो बैठे रहे। जब तालिबान आए हैं तो इन लोगों की, और अशरफ गनी के साथ साथ अशरफ गनी के हामिद करज़ई के साथ भी थे इख्तलाफात, लेकिन जितने अब्दुल्ला के साथ थे उतने नहीं। लिहाजा अब्दुल्ला अपनी गेम बहुत पहले से चला रहे, ठीक है, इसका हमें पता है, क्योंकि हमारे लोगों को भी उन्होंने इस मामले में बात को कॉन्फिडेंस दिया। मैं सर इसी चीज के ऊपर आपसे ही आगाज कर लेता हूं। एक ब्रेक लेनी है मैंने, ब्रेक के बाद आए तो अमजद शरीफ साहब आपकी इस बात से ही कंटिन्यू कर लूंगा कि आइंदा का जो मुस्तकबिल है, आइंदा का लाहेमौला पाकिस्तान का किरदार, वो क्या होगा, एक ब्रेक के बाद।
ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے پروگرام کے اندر. امجد شعیب صاحب مختصراً بتا دیجئے گا اس وقت جو حکومت سازی ہے اس کو لے کر جو بھی حکومت بننے جائے گی یا بنے گی, آپ مستقبل کیسا دیکھ رہے ہیں افغانستان کا؟ دیکھیں, جو ابھی فوری طور پہ جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ تو یہی ہے کہ پاکستان کے لیے ایک فیوریبل سچویشن نظر آ رہی ہے, لیکن دیکھنا ہوگا کہ یہ جو نئی گورنمنٹ آتی ہے یہ ٹی ٹی پی کو, پی ایل اے کو کس حد تک کنٹرول کر سکتی ہے. اس کے لیے ایک کمیشن بھی بنایا ہے, ویسے آج ایک کمیشن کی بھی آئی ہے کہ کسی بھی طرح کی دہشت گردی کی شکایات کے لیے ٹی ٹی پی سے متعلق جو ہے وہ کمیشن بنا دیا گیا ہے. وہ ٹھیک ہے, لیکن ان کو ڈس آرم کرنا ہے, ان سے ویپنز لینے ہیں, ان کے اوپر ایک چیک رکھنا ہوگا تاکہ باہر کی انٹیلیجنس ایجنسیز وغیرہ جو ہے ان سے رابطہ, پیسے یہ لیتے ہیں. یہ کئی ایسپیکٹ ہیں, یہ ایک کمپلیکیٹڈ ایشو ہے جہاں آج بھی این ڈی ایس میں جو انٹیلیجنس کے لوگ تھے وہ وہی ہیں افغانستان میں. اسی طرح ان کی جو آرمی بیوروکریسی جتنی بھارت میں ٹرین ہوئی ہے وہ ساری وہی ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ عبداللہ یا محمد کرزئی اگر یہ پرو اس گورنمنٹ کے یا ان کے کچھ یہ سافن اپ ہوئے پڑے ہیں تو نیچے انفراسٹرکچر سارا جو قائم کیا تھا 20 سال میں بھارت نے وہ سارا ہوا میں اڑ گیا, ڈیزالو ہو گیا. وہ نہیں ہے, وہ وہاں ہے. یہ ایک حقیقت ہے اور ان کو خوف کم ہوتا جائے گا وقت کے ساتھ ساتھ. جیسے افغان طالبان جو ہیں وہ ایک سویلائز طریقے سے ڈیل کریں گے تو سویلائز سوسائٹی میں نرمی دیکھ کے لوگ اس طرح کے جو ہیں وہ پرپوزے نکالتے ہیں, تو یہ ایشوز جو ہیں اتنی جلدی ڈائی ڈاؤن نہیں. رائٹ سر, میں جہانگیر خٹک صاحب آپ کی طرف آئے تو شارٹ کمنٹ کر دیجئے گا. اب کیا آپ رول دیکھ رہے ہیں, کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں افغانستان کا؟ امن دیکھ رہے ہیں یا اب بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں افغانستان میں ڈسٹربنس رہے گی؟ میرا خیال یہ کہ تھوڑی بہت ڈسٹربنس تو شاید رہے, لیکن بہت بڑا انحصار طالبان کے رویے پر ہے اور فیوچر گورنمنٹ پر ہے. دیکھیے, افغانستان اس وقت ایک بہت زیادہ مشکل وقت سے گزر رہا ہے. اس سال ان کی فصل ناکام ہوئی ہے, 20% ان کی خوراک جو ہے وہ پیداوار کمی آئی ہے. اس میں آدھی سے زیادہ آبادی, یہ یو این کے ایسٹیمیٹس ہے کہ ان کو آدھی سے زیادہ آبادی کو اس وقت بیسک ہیومن اس کی ضرورت ہے, ہیلپ کی ضرورت ہے, جو ہیومینیٹیرین ہیلپ ہے. اور تقریباً 5.5 لاکھ لوگ خیموں میں بیٹھے ہوئے, تو وہاں پر مسائل بہت زیادہ ہیں, اور پھر پیسے بھی نہیں ہیں. امریکہ اور دوسرے انسٹیٹیوشن نے $9.5 ارب ان کے روک لیے ہیں. پھر آئی ایم ایف نے $460 ملین ان کو دینے تھے, وہ بھی روک لیے ہیں. انٹرنیشنل ریکگنیشن جب تک نہیں آئے گی, طالبان گورنمنٹ جتنی بھی براڈ بیسڈ گورنمنٹ بنا لیں وہ ڈیلیور نہیں کر پائیں گے. اور جس طرح کہ امجد صاحب نے, جوان صاحب نے ذکر کیا بیوروکریسی کا, یہ بالکل درست بات ہے کہ جو نظام وہاں پر پہلے سے موجود ہے اس کی موجودگی میں کیا یہ اپنا ایجنڈا بھی پورا امپلیمنٹ کر پائیں گے. تو طالبان کے لیے ایک بہت بڑا, یہ تو پہلا آبسٹیکل ہے کہ یہ ایک ایسی گورنمنٹ بنائے جو کہ انٹرنیشنلی ایکسیپٹیبل ہو, اور سب سے بڑھ کر افغانس کے لیے ایکسیپٹیبل. تو مسائل ان کے لیے کافی زیادہ ہیں ابھی. ٹھیک ہے سمیرہ, یور کمنٹ اوور اٹ. آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں آئندہ آنے والے دنوں کے اندر چیلنجز ہے مزید افغانستان کے لیے, افغان گورنمنٹ کے لیے جو نہیں بنے گی, یا پھر تمام چیزیں آسانیاں ہی ہیں؟ مجھے یہاں پہ سٹی کے جو حالات ہیں یا یہاں پہ جو بھی پولیٹیکل وائبس کو دیکھتے ہوئے اگر ہم اس پہ تھوڑا سا ایک ہائپوتھیٹیکلی بھی جائیں تو مجھے لگتا ہے کہ جتنی جلدی ان کا انٹرم سیٹ اپ یا ایک پرماننٹ سیٹ اپ یہ لوگ لے آتے ہیں, جتنی جلدی پولیٹیکل لیڈرشپ کو کانفیڈنس میں لے لیتے ہیں, اتنی ہی جلدی ان کے لیے اچھا ہے. کیونکہ اس وقت کابل یا افغانستان از لیونگ ایز اے ہیڈ لیس اسٹیٹ, اینڈ بینگ ہیڈ لیس اسٹیٹ. کوئی چیلنج ہے, کوئی مشکل یا ہرڈل اس وقت آپ دیکھ رہی ہیں گورنمنٹ فارمیشن میں؟ میں ذرا یہ شارٹ بتا دیجئے گا مجھے. میرا خیال ہے کہ کوئی مشکل نہیں ہے. آئی تھنک اتنا تو دیکھیں فرید, اتنا ہمیں جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. پاکستان میں بھی 25 جولائی کو الیکشنز ہوئے تھے, عمران خان نے اوتھ 18 اگست کو لیا تھا. تو آئی ڈونٹ سی اینی رش ان دیٹ کہ کیوں ایک جنگ زدہ ملک کے اندر اتنی جلدی ٹرانزیشن کیوں چاہیے. لیکن وقت لگتا ہے, کنسلٹیٹو راؤنڈز ہوتے, مشکلات کوئی نہیں ہے, لیکن طالبان پہلے اپنے آپس میں بیٹھ کے معاملات سلجھا کر پھر افغانستان کی بچی کچی لیڈرشپ کی جانب آئیں گے. بہت شکریہ آپ کا سمیرہ, آپ کابل سے ہمیں جوائن کر رہی تھی. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب آپ کا بہت شکریہ. جہانگیر خٹک صاحب آپ کا بہت شکریہ. فرید ریس کو اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.